Honorable Senator Syed Yusuf Raza Gilani Sahab. जनाब स्पीकर, आज इस अगस्त फोरम में जो रेजोल्यूशन मूव हुआ है यासीन मलिक साहब के लिए, जो हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के बहुत बड़े लीडर थे, और हमने 2 दिन कबल हमने रेजोल्यूशन सेनेट में यूनानिमसली हमने वो पास किया था। तो मैं समझता था जो कल का दिन था वो बहुत अहम था, और उस दिन के लिए उनकी अहलिया यासीन मलिक साहब की और 10 साला बच्ची वो चीख कर पुकार रहे थे पाकिस्तानियों को कि आप मदद करें और आवाज़ बुलंद करें, मगर हम अपनी सियासत में थे और हम भूल गए कि यासीन मलिक साहब को जो सज़ा दी गई और यहाँ की सियासी गहमा गहमी में वो आवाज़ दब गई। तो अच्छा हुआ कि आज इस अगस्त फोरम में जॉइंट सेशन ऑफ द पार्लियामेंट में आज फिर करारदाद पेश हो रही है, और मैं समझता हूँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और कश्मीर लाज़िमुल मलज़ूम है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बुनियाद जो है वो मसला कश्मीर पर रखी गई थी। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने कश्मीर के मसला कश्मीर के लिए उन्होंने बेतहाशा कुर्बानियाँ भी दी, और उन्होंने आवाज़ हर फोरम पे बुलंद की। और आपको याद होगा OIC में जो फर्स्ट OIC थी जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने, उन्होंने पाकिस्तान में मसला कश्मीर और फ़लस्तीन पर उन्होंने बात की थी। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद साहबा ने उन्होंने भी उसके लिए बहुत काम किया, और हुर्रियत लीडर्स को वो बड़ी कदर की निगाह से देखती थी। और मैं समझता हूँ हुर्रियत के जो लीडर थे, जो अकाबरीन थे, उन्होंने आज़ादी कश्मीर के लिए बहुत बड़ी कुर्बानियाँ दी, बहुत काम किया, और इस मौके पे जो कल जो नाइंसाफ़ी हुई है, अदालती जो फैसला आया है हिंदुस्तान का, वो बहुत भयानक है। और मैं समझता हूँ कि वो दुनिया के लोग जो हमेशा यहाँ हक़ की बात करते थे, वो जो इंसानी हकूक़ की बात करते थे, और जो मीडिया के लोग, इंटरनेशनल मीडिया के लोग थे, उन्होंने इन मज़ालिम की तरफ उनकी तवज्जो क्यों नहीं गई। उनको चाहिए था कि जो कल हुआ उसके लिए इंसानी हकूक़ के जो लंबरदार हैं उनको आवाज़ बुलंद करनी चाहिए थी, मगर वो आवाज़ बुलंद नहीं कर सके। मगर आज आपने उस मसले को आज उठाया है, तो मैं समझता हूँ उनके लिए एक बहुत बड़ी मॉरल सपोर्ट होगी। मगर हमने सिर्फ मॉरल सपोर्ट नहीं करनी, पॉलिटिकल सपोर्ट नहीं करनी, डिप्लोमेटिक सपोर्ट नहीं करनी, हमें हर तरीके के साथ कश्मीरियों के साथ हमें इज़हार यकजहती करनी चाहिए। और पूरी दुनिया में आप देखें, या फ़लस्तीन हो या कश्मीर, वहाँ जो हालात हो रहे हैं वो बहुत गंभीर हैं, और वहाँ जो विक्टिमाइजेशन हो रही है, जो नाइंसाफ़ी हो रही है, वो इंटरनेशनल फोरम्स जो हैं उनको टेकअप करना चाहिए। और आज आपने बात की कश्मीर के ऊपर, मैं इसके लिए मैं किसी और इकोनॉमी के ऊपर मैं बात नहीं करूंगा। मैं इस सब्जेक्ट को डाइल्यूट नहीं करना चाहता, मैं सिर्फ इसी पर ही मैं रहूंगा, और जो इकोनॉमी की बात होगी वो हम जब उसका टॉपिक आएगा उस वक्त हम बात करेंगे। मगर जो आज के फोरम से ये आवाज़ उठाई जाएगी, उसका असर जो होगा पूरी दुनिया में होगा, कश्मीर में होगा। कश्मीर के जो निहत्ते हमारे भाई बहनें बच्चे हैं, वो इस वक्त सिर्फ पाकिस्तान की तरफ देख रहे हैं, और हमें चाहिए कि मौसर आवाज़ जो है पाकिस्तान की इस ऐवान से जानी चाहिए, और इस ऐवान के वजह से जो इस वक्त तक आपने देखा, इस वक्त लोगों में कुछ नाउमीदियाँ हैं,
مگر میں ان کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ جب آپ اس ایوان نے 73 کا آئین جو ملک کو دیا، متفقہ آئین دیا، اور بھٹو صاحب نے اٹامک پاور بنایا، تو یہ دو چیزیں جو ہیں 73 کا آئین اور اٹامک پاور، دیز آر سفیشینٹ کہ ملک کو انٹیکٹ رکھنے کے لیے انشاءاللہ مؤثر ثابت ہوں گی، اور کوئی ہماری طرف میلی آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھ سکتا۔ جہاں تک اکانومی کا تعلق ہے، میں صرف آج کے نشست میں صرف یہی کہوں گا کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی لیڈز ٹو اکنامک سٹیبلٹی۔ اگر پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہوگی، اکنامک سٹیبلٹی نہیں آ سکتی۔ مگر ہم میں صرف وہ کچھ لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی نہ ہو ملک میں، مگر میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو نئے لوگ آئے ہیں ان کا کوئی رول نہیں ہے پاکستان بنانے میں۔ ہمارے بزرگوں نے، ہمارے فور فادرز نے پاکستان بنانے کے لیے قربانیاں دیں، آئین پاکستان کے لیے قربانیاں دیں۔ اسی ہاؤس نے، آپ کو یاد ہوگا، یو آر دا آنریبل ممبر، اس وقت ہم نے جو 73 کا آئین جو شہید ذوالفقار علی بھٹو نے دیا تھا، مگر کئی ڈکٹیٹوریل گورنمنٹس کے بعد وہ آئین جو تھا، جو ویسٹ منسٹر سسٹم سے ہم نے لیا تھا، parliamentary form of government, it was neither a parliamentary form of government nor a presidential form of government. It became a hodgepodge. مگر میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں تمام پولیٹیکل فورسز کو کہ انہوں نے مل کر بیٹھ کے جو 73 کا آئین تھا اس کو اصل صورت میں بحال کیا، اور میں I pay tributes to the former president آصف علی زرداری صاحب کہ کوئی پی این بی اپنے اختیارات کسی کو نہیں دیتا، انہوں نے اپنے تمام اختیارات پارلیمنٹ کو دے دیے، اور پارلیمنٹ کی سپریمیسی کے لیے، پارلیمنٹ کی سوورینٹی کے لیے، اور کانسٹیٹیوشن کے لیے، رول آف لا کے لیے یہ اسٹرنگتھن ہوا۔ اور آپ کو انفارمیشن میں دینا چاہ رہا ہوں کہ بہت کم لوگوں کو پتہ ہے، جب 73 کا آئین بنا تھا اس وقت صرف 128 ووٹ تھے، اور باقی ووٹ جو تھے وہ ایسٹ پاکستان میں تھے، اور یہ یونی کیمرل سسٹم تھا، صرف ایک ایوان تھا۔ مگر جب 73 کا آئین اصل صورت میں بحال ہوا تو اس وقت 2 ایوان تھے، سینٹ بھی تھا اور نیشنل اسمبلی بھی تھی، اور 446 ممبرز تھے، اور 446 ممبرز میں سے فار دی انفارمیشن آف دا ہاؤس نن اپوزڈ، اور یونینیمسلی وہ 104 امینڈمنٹس پاس ہوئے، اصل صورت میں کانسٹیٹیوشن بحال ہوا۔ اور میں اس وقت کی پارلیمنٹ کو I pay tributes کہ ان کی لیڈرشپ کو، کہ انہوں نے اس وقت جو لیجسلیشن کی وہ کبھی ہوئی نہیں تھی، اور لیجسلیشن ایسی کی گئی تھی کہ جو بھی لیجسلیشن ہوتی تھی یونینیمسلی ہوتی تھی۔ یہ نہیں تھا کہ یہاں کوئی اپوز کرتا، کوئی اپوز نہیں کرتا تھا، ہم سب کو ساتھ لے کر چلتے تھے۔ میں صرف آپ کو آخر میں ایک الفاظ بتانا چاہ رہا ہوں۔ جب میں پرائم منسٹر بنا I got 264 votes. I didn't need the support of any opposition. مگر میرے جو اپوزیشن تھی وہ اس وقت جو تھے پرویز الہی صاحب، ان کو 42 ووٹس ملے تھے۔ میں نے ریکویسٹ کی، پہلی سپیچ میں اس وقت ووٹ آف کانفیڈنس لینا ہوتا تھا، میں نے کہا کہ لیڈر آف دا اپوزیشن I need your support، کیونکہ آپ کی سپورٹ کے بغیر پاکستان ہم نہیں چلا سکتے، ہمیں آپ کے سپورٹ کی ضرورت ہے۔ ہی سپورٹڈ، اور اس کی وجہ سے بھی کریٹڈ اے ہسٹری۔ I became the unanimously elected prime minister in the history of Pakistan۔ تو وہ پورا ایوان نے ووٹ ہمیں کیا۔ تو دوسرا الفاظ میرے تھے کہ جو سپیریئر جوڈیشری ہے، جو سپریم کورٹ کے ججز ہیں، جو نظر بند ہیں، میرا پہلا آرڈر ہے ان کو رہا کیا جائے۔ تو یہ 2 آرڈرز میں نے کیے۔ جب اب عمران خان صاحب بنے پرائم منسٹر، ہی ون بائی اونلی 4 ووٹس، تو ان کے الفاظ پہلے جو تھے
तो स्पीकर साहब मैं डर रहा था कोई बहुत अच्छी बात ना कर जाए जो मैं ना कर सका। तो उन्होंने कहा पहले अल्फाज, मैं आपको कंटेनर देता हूं, मैं आपको खाना देता हूं, आप धरना करके दिखाएं। उनका क्राइटेरिया इस धरना। मैं उनको बताना चाह रहा हूं कि भुट्टो से ज्यादा लीडर कोई नहीं था, कायदे आजम से बड़े लीडर कोई नहीं थे। बहुत बड़े बड़े लीडर यहाँ पैदा हुए। नवाज शरीफ साहब भी 3 दफा प्राइम मिनिस्टर बने। मैं पूछना चाहता हूँ कि हर बड़े जलसा आम में वो वोटों में मुंतकिल नहीं होते। मैं आज आपको प्रेडिक्ट करना चाहता हूँ, इलेक्शन होगा और ये हार जाएंगे, मगर फिर धरना होगा कि मैं रिजल्ट नहीं मानता। तो फिर अभी तो उन्होंने यहाँ भी कहा है, वो डोनाल्ड लू जो हैं कि जिन्होंने वो एम्बेसडर से बात की थी, उन्होंने मुतालबा किया है इसको रिजाइन करना चाहिए। और ये ना हो कि कल जो बाइडेन के लिए भी कहें कि ये भी रिजाइन करे और व्हाइट हाउस के बाहर धरना कर दें, तो मुझे उनका भी खतरा है। तो बस अब इन अल्फाज के साथ है, ओनली स्ट्रिक्ट टू कश्मीर, कि हम हर तरीके से politically, diplomatically, morally, we are with Kashmiris, with brothers and sisters. Thank you very much, Mr. Speaker. Honorable Senator Faisal Sabzwari Sahab.